داغ ہے بازوؤں پہ رسل کے اور ہماری پہ کالی ردا ہے داغ داغ ہے بازوؤں پہ رسل کے اور ہماری پہ کالی ردا ہے داغ ہے سماعت فرمائے حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں ان شاء اللہ مساو ہوں گے میری تربت سے ہٹ جاؤ جابر سماعت فرمائے حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں انشاءاللہ مصاب ہوں گے میری تربت سے ہٹ جاؤ جابر آل کو دکھ ترے سیادہ تربت شہ پہ زینب پکاری اٹھو بھیا خبر لو ہماری تربت شہ پہ زینب پکاری اٹھو بھیا خبر لو بالوں میں آ گئی ہے سفیدی بالوں میں آ گئی ہے سفیدی چور صدمے سے آفت زدہ ہے تھا مظالم سے دشوار جینا مر گئی قید غم سکینہ تھا مظالم سے دشوار جینا مر گئی قید غم
سکینہ اس کے کرتے میں دفنا کے اس کو اس کے کرتے میں دفنا کے اس کو پلٹے زندہ سے یہ غم زدہ ہے دیکھ کر تائروں کا پلٹنا پوچھتی تھی یہ اکثر سکینہ دیکھ کر تائروں کا پلٹنا پوچھتی تھی یہ اکثر سکینہ جائیں گے کب مدینہ ہم جائیں گے کب مدینہ قید خانے میں دم گھٹ رہا اس کی تربت پہ گریا کروں گے ہر لحظہ آنسوؤں سے کروں گے اس کی تربت پہ گریا کروں گے ہر لحظہ آنسوؤں سے کروں گے بیٹا سجاد اتنا بتا دو شیر میرا کہاں سو رہا ہے سماعت فرمائے حضرات جہاں جہاں بھی حضرات ہیں لے کے عابد جو ساحل پہ پہنچے بولی ثانی یہ زہرا تڑپ کے لے کے عابد جو ساحل پہ پہنچے بولی ثانی یہ زہرا تڑپ کے اتنی چھوٹی لحد ہے آخر کی اتنی چھوٹی لحد ہے آخر کی کیا یہی تربت بابا پا میرے غازی کا رتبہ بڑا تھا حد میرے شہر کا تو سوا تھا میرے غازی کا رتبہ بڑا تھا قد میرے شہر کا تو سوا تھا کیوں بنے
इसके छोटे से तुरबा क्यों भले इसके छोटे से तुरबा टुकड़े गम से कलेजा मेरा चौथे इमाम क्या जवाब दे रहे हैं समाज फरमाए हजरत अपनी फूफी को चौथे इमाम क्या जवाब दे रहे हैं समाज फरमाए बोले आबिद फूफी से ये रोक मैंने लाश के टुकड़ों को चुन कर बोले आबिद फूफी से ये टुकड़ों को चुन कर एक चटाई में फिर उनको रख एक चटाई में फिर उनको रख दफन इस कब्र में कर दिया सारे कुलबे को जंगल में खो के कब्र को आंसुओं से भिगो के सारे कुलबे को जंगल में खो के कब्र को आंसुओं से भिगो के कैसे जाएगी ज़ैना मदीना सोच कर दिल बटा जा रहा है जब मैं अपने वतन से चली थी साथ थे मेरे 18 भाई जब मैं अपने वतन से चली थी साथ थे साथ परदेश में सब ने छोड़ा पास पास सिर्फ ज़ैनुल एबा है समाज भर में हज़रात जहां जहां भी हज़रात हैं क्या नाके पे बिठलाओगे अब जा रही है मदीने को ज़ैनब क्या नाके पे बिठलाओगे अब जा से लिपटी
लिपटे एक बहन का रहे लेते जा है। माँ दे उजली है सब बीबियों की, गोदिया भी है बच्चों से खाली। माँ दे उजली है सब बीबियों की, गोदिया भी है बच्चों से खाली। कैसे बहलाए दिल अपना माए, एक झूला है वो भी जला है। हजरात वापसी का मंजर समाप्त फरमाए। चाक था खंजर गम से सीना, काफिला जब ये पहुंचा मदीना। चाक था खंजर गम से सीना, काफिला जब ये पहुंचा मदीना। सरवर का एला सुना जब, अतले सरवर का एला सुना जब, एक बीबी ने तब ये कहा है। हजरात एक बीबी ने क्या कहा है समाअत फरमाए। जहाँ जहाँ भी हजरात हैं जनाबे मूल बनीन क्या कह रही हैं समाअत फरमाए। हजरात हल्के शह पे जो खंजर रवा था, क्या न के उसने आका के नुसरा, करबला में ये क्या हो गया है। जनाबे ज़ैनब क्या जवाब दे रहे हैं समाअत फरमाए। हज़रात जहाँ जहाँ भी हज़रात हैं बोली ज़ैनब के दिल है परेशान, ऐसा कहिए खुदा रानामा। बोली ज़ैनब के दिल है परेशान, ऐसा कहिए खुदा रानामा।
मक्ता समाप्त फरमाए हजरात। ज़ुल्फ़िकारा के कब्र नबी पर खूब भर।